पाकिस्तान से थाईलैंड जाने वाले 24 साल नौजवान को एयरपोर्ट से निकलते ही अगवा कर लिया गया। उस दौरान उसने मुझे बताया कि उसे कुछ लोगों ने अगवा करके इधर म्यांमार में ले आए हैं, बॉर्डर क्रॉस करवा लिया है। मैं थोड़ा सा अग्रेसिव हुआ था रास्ते में, जब मुज़ाहमत की थी तो मुझे इन्होंने इधर आके बहुत मारा भी है। इंटरनेशनल को माफ़ी है, तो मुझे ये कह रहे हैं कि अपने पेरेंट्स से कहें कि हमें $50,000 बतौर तावान दें तो आपको रिलीज़ कर दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तैयब सरी। नाज़रीन, लाहौर की एक फैमिली के साथ बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। 24 साल नौजवान जो कि थाईलैंड जाता है और थाईलैंड जाते ही एयरपोर्ट से निकलते ही उसे जो है वो अगवा कर लिया जाता है और $50,000 जो है वो तावान की रकम मांगी जाती है। हमारे साथ उस नौजवान शाजिब के वालिद अमजद चौधरी साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि ये सारा वाक़या कैसे पेश आया और जो अब तक जो है वो क्या अपडेट है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। तो सर मुझे बताइएगा कि ये जो आपका बेटा था शाजिब, ये थाईलैंड जाते हैं, ये कब का वाक़या है और ये किस तरह आपको पता चला ये सारा मामला? 2 अक्टूबर की बात है। ये 11:40 रात को ना उसकी फ़्लाइट थी 1 अक्टूबर को। फ़्लाइट उसकी लेट हो गई। वो 1:20 पे यहाँ से फ्लाई करती है और मॉर्निंग वहाँ पे एयरपोर्ट बैंकॉक उतरता बच्चा। उस वक्त तक मैं भी जाग रहा हूँ। मेरे वो जब वो एयरपोर्ट से उतरा है वो मेरे राब्ते में आया। उसने मुझे बताया कि वो इमिग्रेशन क्लियर करके एयरपोर्ट से बाहर आ गया और अब वो टैक्सी लेके तो अपने होटल की तरफ जा रहा है। एक दफ़ा थाईलैंड पहुंचते ही उन्होंने रब्ता किया जी, वो उसने रब्ता किया है। ओके। उसके बाद उसका रब्ता नहीं हुआ। मैं भी चूँकि सही जाग रहा था, मैं सो गया हूँ। तकरीबन 1:30-2 बजे मैंने कॉलें शुरू की हैं। उसका नंबर ऑफ जा रहा था। मैंने कहा शायद वो भी सो रहा होगा। उसके बाद शाम तक मैं तो कॉलें करता रहा हूँ, उसका ना मोबाइल बंद ही जा रहा है। शाम 7, सवा 7 बजे उसका फ़ोन आता है मेरे बेटे शाजिब का। वो मुझे बताता है कि उसे किडनैप कर लिया गया है और मेरे साथ बड़ी उसके अपने नंबर से कॉल आई? जो उसके अपने नंबर से कॉल आई है। ओके। और एक बार कॉल होते होते कटी है, फिर उसने दोबारा कॉल की है। उस दौरान उसने मुझे बताया कि उसे कुछ लोगों ने अगवा करके इधर म्यांमार में ले आए हैं, बॉर्डर क्रॉस करवा लिया है। ओके। थाईलैंड की बॉर्डर, थाईलैंड और बर्मा की जो म्यांमार की सरहद है, वहाँ पे ना छोटी सी नहर है जो सर्च करने से मैप से भी पता चलता है। ओके। कहता है जी उन्होंने ये मुझे क्रॉस कराई है। ओके। और मुझे तकरीबन 4 से 5 किलोमीटर अंदर ले आए हैं बर्मा दूध में। ओके। यहाँ पे एक कंपाउंड है जैसे आर्मी का होता है, वहाँ पे कुछ लोग यूनिफॉर्म पहने घूम रहे हैं, उनकी कस्टडी में हूँ। ओके। और मैं थोड़ा सा अग्रेसिव हुआ था रास्ते में, जब मुज़ाहमत की थी तो मुझे इन्होंने इधर आके बहुत मारा भी है। ओके। तशद्दुद किया, तशद्दुद का निशाना बनाया। ठीक है। मैंने कहा इनका किस पर्पज़ के लिए इन्होंने अगवा किया है, क्यों किया, ये क्या चाहते हैं आपसे? वो कहता है कि ये इंटरनेशनल को माफ़ी है, तो मुझे ये कह रहे हैं कि अपने पेरेंट्स से कहें कि हमें $50,000 बतौर तावान दें, अमेरिकी डॉलर USD, तो आपको रिलीज़ कर दिया जाएगा। अदरवाइज़ या तो आपको मार देंगे या फिर किसी थर्ड पार्टी को सेल आउट कर देंगे आपको। ओके। या आपको कत्ल कर दिया जाएगा या फिर आपको आगे फरोख्त कर दिया। ठीक है। तो मैंने कहा कि अगर मौका जान के देखो, अगर कोई मुझे लोकेशन सेंड कर सकते हो तो कर दो। उसने लोकेशन सेंड कर दी, उसे मौका मिल गया होगा, उसने बगल लोकेशन सेंड कर दी। जो मैंने अपने तई अपने सोर्स से, मेरे दोस्त हैं जो थाईलैंड में, मैंने उनसे रब्ता किया, उनको लोकेशन सेंड की। उन्होंने जो मुझे बताया कि ये वाक़या ही बर्मा के अंदर इसकी वो लोकेशन आ रही है और तकरीबन 4-5 किलोमीटर अंदर बॉर्डर से अंदर है। और ये टोटल वहाँ पे आर्मी कंट्रोल है और इसमें तो अब बच्चा आपका तकरीबन फंस चुका है। जब उससे मेरी बात हो रही थी तो उसने मुझे ये भी बताया कि यहाँ पे और भी काफ़ी लोग हैं, और भी उस जगह पे जो है काफ़ी लोग हैं। और चूँकि मैं थोड़ा सा इनसे जज्बाती हो गया, ज़रा पेश आया हूँ स्टार्ट में, तो अब इन्होंने मुझे मारने पीटने के बाद मुझे किसी और कंपाउंड में शिफ्ट कर दिया। ओके। तशद्दुद का निशान और कहीं शिफ्ट कर दिया। ठीक है। तो देन आपने कैसे कोई इधर कंप्लेन वगैरह करवाई, किससे रब्ता किया? जी, मैंने ये शाम का टाइम हुआ है, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैंने उस वक़्त जो एक बंदा मखबूतल आवाज़ हो जाता है, अपने आवाज़ ही खो बैठता है, मैंने फौरी तौर पे
اپنے جو میرے دوست تھے ایک دو میڈیا والے, میں نے ان سے ڈسکس کیا. میرے دوست ہیں, میرے کلاس فیلو بھی ہیں. بیسیکلی میرا تعلق حافظ احمد سے ہے اور میرے ہمسائے ہیں, دوست ہیں, بھائی ہیں. اعظم نذیر تارڑ صاحب جو فیڈرل لا منسٹر ہیں, جو سینیٹر بھی ہیں. میں نے ان سے بات کی, انہوں نے کہا جی فوری طور پہ آپ ایک ایسا کریں کہ ویڈیو چھوٹا سا پیغام کنوے کریں, اور صبح میں جب آفس میں جاؤں گا تو آپ کوئی کال آئے گی تو آپ سارے ڈاکومنٹس نا ان کو ای میل کر دیں. میں نے وہ ویڈیو ریکارڈ کر کے اپنے ایک دوست کو سینڈ کر دی. انہوں نے وہ ویڈیو وائرل کر دی. وہ وائرل اتنی سپیڈ سے ہوئی کہ تقریباً پورے پاکستان میں پھیل گئی, بلکہ ابراڈ میں بھی چلی گئی. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد کوئی دوبارہ آپ کے بیٹے کی کال آئی ہو, یا آخری دفعہ اس سے ایک ہی دفعہ کال پہ بات ہوئی؟ نہیں, اس کے بعد اس کی کوئی کال نہیں ہے, اس کا کوئی میسج نہیں ہے. آپ نے رابطہ کرنے کی کوشش کی؟ ہم تو سارا دن, ہمارے رشتہ دار جتنے میرے عزیز و اقارب ہیں, جو شاذب کے فرینڈز ہیں, ہم تو ہر پل کوئی نہ کوئی بندہ اس کو فون کر رہا ہے کہ کسی طریقہ سے وہ سے بات ہو جائے. کس مقصد کے لیے آپ کا بیٹا جو تھائی لینڈ گیا تھا؟ یہ جی وزٹ پہ گیا ہے, اور اس کے پاس ریٹرن ٹکٹ تھی جو میں نے میڈیا پہ بھی شیئر کی ہوئی ہے کہ اگر وہ جاب پہ جاتا تو وہ ریٹرن ٹکٹ لے کے تو نہیں جاتا. بالکل. اور اس کے لیے بیچ میں اپنی ٹریول ہسٹری بنانے کے لیے کیا جی وہ اکثر مجھے میڈیا والے یہ سوال کرتے ہیں کہ جی ہو سکتا ہے کہ آپ کا بیٹا جاب کے لیے گیا ہو, یا ہو سکتا ہے وہاں پہ کوئی اس نے کوئی رابطہ پہلے سے کیا ہو. تو اگر ایسی سٹوری ہوتی تو میرے بھی نوٹس میں ہوتا. ویزا بھی میں نے اسے خود لگوا کے دیا ہے, ٹکٹ بھی میں نے اسے خود لے کے دی ہے, اور وہ جاب کے لیے تو گیا ہی نہیں. اپنا وہ آلریڈی دبئی میں سیٹ تھا, دبئی میں اپنی کمپنی چلا رہے تھے دونوں بھائی. ٹھیک ہے. تو اب حکومت کی جانب سے کیا اس کیس پر پیروی کی گئی ہے؟ آپ کی جانب سے کیا وہ جب آپ نے رابطہ کیا حکومتی نمائندوں سے تو انہوں نے کیا بتایا کہ اب تک جو کیا کوئی رابطہ ہو سکا ادھر کی حکومت سے, ادھر کی ایمبیسی سے, یا کوئی اس کیس کا کوئی رخ نکلا؟ جی وہ میری آج بھی بات ہوئی ہے, جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں انہوں نے پرسنلی ہیڈک لی ہوئی ہے, اور یہ بڑا معاملہ چونکہ ہائی لائٹ بھی ہو گیا. تو ابھی کچھ دیر پہلے مجھے ایک فون آیا ہے کہ ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کے نوٹس میں یہ بات آ گئی ہے, اور انہوں نے اس کا نوٹس لے کے 3 دن کے اندر رپورٹ بھی مانگی ہے. حکومتی سطح پہ تو میرے ساتھ پورا کوآپریٹ, اس ٹائم تو پورا کوآپریٹ کیا جا رہا ہے. چند دن پہلے تک تو مجھے شکوے تھے بہت زیادہ, جو شاید گورنمنٹ کے نوٹس میں آ گئے ہیں. اب وہ بڑی اپنی پوری جو کوشش کر رہے ہیں, امید ہے کہ اور امید ہیں, لیکن ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ برما گورنمنٹ ہمارے اختیار میں نہیں ہے, وہ علاقہ جو ہے وہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. تھائی جو ہماری ایمبیسی ہے وہاں تک تو ہمارے اثر و رسوخ ہیں. برما میں ہم بالکل لاچار ہیں اس معاملے میں, تو ساتھ ساتھ دعا بھی کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. اور جو ایمبیسی ہماری ادھر ہے تھائی لینڈ میں, وہاں پہ بھی میرے رابطے ہیں, مسلسل رابطے ہیں, اور کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے اللہ بہتر ہی کرے گا. اعلیٰ حکام, گورنمنٹ نمائندے یا پرائم منسٹر صاحب سے کیا اپیل کریں گے؟ پرائم منسٹر صاحب سے تو میں نے پہلے دن ہی بڑی گریہ زاری کے ساتھ اپیل کی تھی. ظاہر ایک باپ اور کیا کر سکتا ہے, اپیل کی میں نے کہ اس بات کو پرسنلی لے کے اگر شہباز شریف صاحب جو اپنے آپ کو خادم اللہ بھی کہتے ہیں, اس باپ کی آواز سنیں, اور اس آواز کے ساتھ اپنی آواز ملائن توانائی ہو جائے گی. وہ جو توانا آواز ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں اثر رکھتی ہے. دعائیں پورا پاکستان جس کے نوٹس میں بھی آئی ہے, وہ چاہے میرے جاننے والے ہیں چاہے میرے نہیں جاننے والے, وہ ہاتھ پھیلا کے جھولی اٹھا کے اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں. ان کی جو گورنمنٹ ہماری, ان کی کوششوں سے اور اللہ کی رحمت سے اور دعاؤں, پبلک جو میرے چاہنے والے ہیں, پیار کرنے والے ہیں, اس موقع پہ میرے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں. مجھے اللہ کے گھر پہ پورا یقین اور بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میرا بچہ آ جائے گا. جی امجد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. شاذب کے یہ والد ہیں جو نوجوان تھائی لینڈ گیا اور وہاں سے جو ہے وہ اسے اغوا کر لیا گیا. ہماری بھی اعلیٰ حکام سے یہی اپیل ہے کہ اس جو ہے وقوعے کا نوٹس لیا جائے, اور جو ہے جلد از جلد جو ہے وہ ان کے بیٹے کو جو ہے وہ بازیاب کروا کر جو ہے وہ واپس لایا جائے. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. اللہ نگہبان.